जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद उस्मान मुगल। आम इंतखाबात साल 2024 में पोलिंग और उसके बाद नताइज दोनों के दरमियान जो है वो इस वक्त भी सूरत हाल काफ़ी कशीदा है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के खिलाफ क्रैकडाउन किया जा रहा है, उनकी गिरफ्तारियां और मुकदमात का सिलसिला एक मरतबा फिर जारी है। रावलपिंडी में भी आज होने वाला जो एहतजाजी मुजाहरा था उस पर रावलपिंडी पुलिस की जानिब से शदीद शेलिंग की गई, जिसमें मुतादिद जो कारकुनान थे न सिर्फ वो जख्मी हुए बल्कि मीडिया पर्सन जो है उन पर भी काफ़ी तशद्दुद किया गया। और इस हवाले से आज सादकाबाद जो है वो मैदान जंग बना रहा। पुलिस की जानिब से बदतरीन शेलिंग की गई। दूसरी जानिब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जो सियासी जमातें हैं वो इस वक्त भी अपनी जोड़ तोड़ का सिलसिला जो है वो जारी रखे हुए हैं। पंजाब असम्बली के अंदर इस वक्त हुकूमत बनाने के लिए मुस्लिम लीग नून जो है वो काफ़ी मुतहरिक है और पंजाब हुकूमत जो है वो मुस्लिम लीग नून के काफ़ी करीब है। और ऐसा लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो पंजाब में अपनी हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएगी, क्योंकि इस वक्त 137 सीटें जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास मौजूद थी और 5 आज़ाद उम्मीदवार जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर जो वो शिरकत कर चुके हैं। और इस वक्त जो फिगर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास वो 142 से 143 तक जो है वो जा पहुंचे है, जबकि 296 सीटें इस वक्त पंजाब के अंदर जो है वो मजमूई तौर पर उनकी तादाद है। जबकि हुकूमत बनाने के लिए जो फिगर चाहिए उसकी तादाद 149 है, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास जो फिगर है वो 143। जबकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं जिन्होंने आज़ाद हैसियत से आम इंतखाबात साल 2024 में हिस्सा लिया था, उनका जो फिगर है वो 116 तक जा पहुंचे। जबकि जो आज़ाद हैसियत से उम्मीदवार हैं उनकी तादाद जो है वो इस वक्त 22 है। लेकिन ऐसा भी मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तरे तनहा पंजाब के अंदर अपनी हुकूमत बना सकती है, और ऐसा भी मुमकिन नहीं है कि वो किसी और से राब्ते नहीं करेगी। जबकि जो शहबाज शरीफ हैं उनकी जानिब से मौलाना फजलुर रहमान, आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी से राब्ते जो है वो तेज कर लिए गए हैं। जो मरकज है सूबाई मरकज लाहौर, वहां पर भी इस वक्त भी सियासी जो जोड़ तोड़ है उसका सिलसिला जारी है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक उम्मीदवार आज लाहौर से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर जो है वो शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं और उनके अल्फाज ये थे कि वो वापस अब अपने घर आ चुके हैं। और ये तमाम तर सूरत हाल है पंजाब की, और पंजाब के अंदर सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी है। इसके साथ साथ आपको बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध असम्बलियों की भी सूरत हाल बताएंगे कि कौन वहां पर ज्यादा उम्मीदवार मजबूत है और कौन सी सियासी जमात वहां पर अपनी सियासी हुकूमत जो है वो कायम कर सकती है। दूसरा जो मरला है वो सिंध असम्बली का, और सिंध असम्बली की जो मजमूई तौर पर सीटों की तादाद है वो 130 है, जबकि जो हदफ है वो 66 सीटों का हदफ है। जो जमात 66 सीटों का हदफ मुकम्मल कर लेगी वो सिंध के अंदर जो है वो अपनी हुकूमत कायम कर लेगी। सिंध के अंदर सबसे मजबूत जो सियासी जमात है वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसके पास सीटों का जो हदफ है, जो फिगर है वो 84 है, और उसके साथ MQM जो उनके पास फिगर है वो 28 है। और आजाद हैसियत से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार है उनका फिगर है 11। 66 सीटों का हदफ मुकम्मल करने वाली सियासी जमात वहां पर अपनी जो हुकूमत है वो कायम करेगी, और उसके लिए सबसे ज्यादा मजबूत सियासी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। उनके पास अपनी जो नशिस्ती हैं वो 84 के करीब हैं, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सिंध में कोई वजूद नहीं है। तो ऐसा ये लग रहा है कि सिंध के अंदर बगैर किसी सहारे के, बगैर किसी सियासी जोड़ तोड़ के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अपनी साबका जो रवायत है उसको बरकरार रखते हुए वहां पर अपनी हुकूमत बना लेगी। तीसरा जो मरला है वो है बलोचिस्तान असम्बली का, और बलोचिस्तान असम्बली की मजमूई तौर पर जो सीटों की तादाद है वो 51 है, जबकि हदफ जो है वो 26 सीटों का, और 26 सीटों का हदफ पूरा करने वाली सियासी जमात बलोचिस्तान के अंदर अपनी हुकूमत कायम करेगी। और उसके लिए सबसे मजबूत उम्मीदवार और मजबूत जमात तो नहीं कहा जा सकता, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास भी 11 सीटें वहां पर मौजूद है। जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप जो है उसके पास भी वहां पर 11 सीटें मौजूद हैं, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसके पास बलोचिस्तान के अंदर 10 सीटें मौजूद हैं। और अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद करे तो वहां पर अपनी हुकूमत जो है वो फिर भी कायम नहीं की जा सकती, क्योंकि मुस्लिम लीग नून के पास 10 नशिस्तें जबकि पीपल्स पार्टी के पास 11 नशिस्तें मौजूद हैं। दोनों की नशिस्तें अगर मिलाई जाए तो फिर भी 21 सीटें बनती हैं, जबकि बलोचिस्तान में हुकूमत बनाने के लिए 26 सीटों का होना बहुत जरूरी है। और उसके लिए ऐसा लग रहा है कि ये तीनों मुश्तरका तौर पर बलोचिस्तान के अंदर अपनी हुकूमत जो है वो कायम कर लेंगे। उसके बाद जो चौथा मरला है वो है खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का, और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में जो सीटों की मजमूई तादाद है वो 113 के करीब है, लेकिन हदफ जो है वो 57 सीटों का है। और 57 सीटों वाली जिसके पास 57 सीटों का ये हदफ होगा वही
وہاں پر اپنی حکومت قائم کر لے گی، اور اس کے لیے سب سے مضبوط سیاسی جماعت کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف۔ پاکستان تحریک انصاف کے پاس وہاں پر 83 نشستیں جو ہے وہ موجود ہے، بغیر کسی سہارے کے خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی آزاد حکومت قائم کر سکے گی، جبکہ ان کے پاس آزاد جو امیدوار ہیں وہاں پر ان کی تعداد 9 ہے، اور اسی طرح جو جمعیت علماء اسلام فی ہے مولانا فضل الرحمان گروپ، ان کی نشستیں وہاں پر 7 ہیں، لیکن بغیر کسی سہارے کے خیبر پختونخوا کے اندر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی حکومت قائم کر لے گی۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پنجاب کے اندر اور اس کے ساتھ ساتھ جو سندھ اسمبلی ہے وہاں پر بھی یہ کافی سیاسی جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری ہے، لیکن اس وقت پنجاب کے اوپر تمام لوگوں کی نظریں موجود ہے کہ پنجاب کے اندر کون حکومت بنائے گا۔ بلاول بھٹو بھی یہ بیان دے چکے ہیں کہ وفاق کے اندر اور پنجاب کے اندر کسی صورت پاکستان مسلم لیگ نون تنہا اپنی حکومت جو ہے وہ قائم نہیں کر سکی اور نہ کر سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اگر قومی اسمبلیوں کی نشستوں کی بات کی جائے تو پنجاب کے اندر یا وفاق کے اندر قومی اسمبلیوں کی نشستوں کی جو تعداد ہے وہ 265 ہے، اور سب سے زیادہ جو فگر ہیں وہ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس 93 فگر ہے، اور جبکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس 78، اور اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 54 نشستیں جو قومی اسمبلی کی ہیں وہ موجود ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ تمام جو لوگ جو صوبائی حکومت بنانے کے دعوے دار ہیں ان کے حریف جو ہیں ان کے خلاف پولیس کی جانب سے کریک ڈاؤن شروع کر دیا گیا ہے، اور ہم نے یہ دیکھا کہ پولنگ ڈے میں بھی نہ پاکستان تحریک انصاف کو کیمپ لگانے کی اجازت تھی، اور نہ ہی ان کے جو امیدوار تھے وہ اس طرح سیاسی گہما گہمی کے اندر حصہ لے سکے، اور یہی ایک بڑی وجہ تھی کہ شاید یہ سوچ رہے تھے جو لاڈلے ہیں وہ یہ سوچ رہے تھے کہ اگر ان پر اس طرح پابندیاں عائد کر دی جائیں اور طاقت کا استعمال کیا جائے، ریاستی مشینری کا استعمال کیا جائے تو ان کو روکا جا سکتا ہے، لیکن عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ لیکن اب جو فارم 45 تھا، فارم 45 تمام امیدواروں کے پاس موجود ہے، اور فارم 45 کی ہی بیس پر انہوں نے لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ میں تمام نتائج جو راولپنڈی کی 7 قومی اور 13 صوبائی اسمبلیاں تھیں اس کے حوالے سے جو بیشتر جو نتائج تھے انہیں لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کے اندر جو وہ چیلنج کر دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے ریٹرننگ افسران کو نتائج جاری کرنے سے روک دیا ہے، اور جو امیدوار ہیں جنہوں نے یہ نتائج چیلنج کی ہیں اس میں این اے 56 اور این اے 57 کے جو امیدوار ہیں وہ بھی شامل ہیں، اور این اے 55 سے بھی ان کو نتائج کو چیلنج کیا گیا ہے۔ راجہ بشارت، سمابیہ طاہر اور شہریار ریاض خان کی جانب سے یہ نتائج جو ہے وہ چیلنج کی گئی ہیں۔ اب بھی سیاسی جوڑ توڑ کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، لیکن جو امیدوار ہے پاکستان تحریک انصاف کے وہ ان نتائج کو ماننے سے انکاری ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عام انتخابات سال 2024 میں سیاسی جماعت جن میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی شامل ہے ان کی معاونت کی ہے، وہ ان نتائج کو تسلیم نہیں کریں گے، اور آج انہی نتائج کے خلاف جو ہے وہ راولپنڈی کی مختلف شاہراہوں پر احتجاج کی کال دی گئی تھی، جس پر راولپنڈی پولیس نے شدید کریک ڈاؤن کیا اور کارکنان زخمی بھی ہوئے، اور ان کے خلاف بلا تفریق، تو خیر اس کو نہیں کہا جا سکتا کہ بلا تفریق یہ کارروائیاں کی جا رہی ہیں، لیکن مقدمات کا سلسلہ اس وقت بھی جاری ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب کے بعد تمام لوگوں کی جو نظریں ہیں وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پر، ریٹرننگ افسران کے نتائج پر، لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ پر اور لاہور ہائی کورٹ پر اور اعلیٰ عدلیہ سپریم کورٹ، اس پر تمام لوگوں کی نظریں جو ہے وہ اس وقت بھی موجود ہیں۔ لیکن ایسا یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ عوام کی جانب سے جو فیصلہ کیا گیا ہے، عوام نے اطمینان کا اظہار کیا ہے پاکستان مسلم لیگ نون پر، لیکن یہ پوری قوم جانتی ہے کہ مسلم لیگ نون پر جو اعتماد کا اظہار کیا گیا وہ کس کی جانب سے کیا گیا۔ لیکن اب جو ڈیڈ لاک تھا وہ ڈیڈ لاک بھی ختم کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ فیورٹ تھے نواز شریف کہ انہیں وزارت عظمیٰ کا منصب جو ہے وہ دیا جائے گا، لیکن جو پاکستان پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون کے ساتھ اور مسلم لیگ نون نے پیپلز پارٹی کے ساتھ جو رابطہ کیا ہے اس کے مطابق بلاول بھٹو زرداری نے وزارت عظمیٰ کا جو عہدہ ہے وہ مانگ لیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اتنی بڑی قربانی جو شریف برادران ہے وہ دے سکیں گے یا نہیں، جبکہ جو صوبائی حکومت ہے اس میں وزیر اعلیٰ کی دوڑ میں مریم نواز جو ہے وہ بھی شامل ہیں۔ اب کیونکہ ڈیڈ لاک یہ تھا کہ میاں صاحب یہ چاہتے تھے کہ مریم نواز کو وزارت جو عظمیٰ ہے پنجاب کی وہ دی جائے، لیکن جو لاڈلے ہیں وہ اس چیز کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ لیکن اب بھی سیاسی جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری ہے، اور جو بڑی برج ہیں مسلم لیگ نون کے وہ بھی اب یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پنجاب کے اندر وہ تنہا حکومت بنا لیں گے، لیکن اس سارے معاملے پر بلاول بھٹو زرداری کا جو بیان ہے اسے کسی صورت جو وہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اور پنجاب اور دیگر صوبوں کے اندر بننے والی جو حکومتیں ہیں، جو قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی نشستوں کے حوالے سے جو فگرز ہیں، اپنے ولاگ کے ذریعے آپ کی گوش گزار کرتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ نے کے بعد۔